अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज एक नई स्टोरी के साथ हाजिर हूँ, तो स्टोरी को स्टार्ट कर लेते हैं। एक लड़की बताती है कि मेरी जब नई नई शादी हुई तो मुझे मेरा शौहर अपने पास ले गया, जहाँ वो और मेरा देवर काम करते थे। शादी के बाद मैं जब वहाँ गई, वहाँ मेरा शौहर, मेरा देवर और हम 3 लोग थे। एक दिन मैं किचन में खाना बना रही थी। ये मेरे शौहर और देवर के आने का वक्त था। ये वक्त कोई असर से मगरिब के दरमियान का था। मैं अपने शौहर और देवर के लिए खाना तैयार कर रही थी कि अचानक किचन के साथ मौजूद सीढ़ियों से मुझे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। जब मैंने सीढ़ियों की तरफ देखा तो वहाँ एक काली बिल्ली बैठी मुझे घूर रही थी। तो इसे ऐसे देखकर मैं डर गई। फिर मैंने मुस्कुराकर कहा, अच्छा ये तुम हो। फिर मैंने इसे 1 कप दूध का डाला। इसने दूध पिया और चली गई। अगले दिन वो फिर इसी वक्त आई। मैंने इसे फिर दूध निकाल कर दिया। अगले दिन जब आई तो वो अकेली नहीं थी, इसके साथ 2 बिल्लियाँ और थी। मैंने फिर से 1 कप इसे दूध का डाल दिया। इससे अगले दिन 3 की बजाय 5 बिल्लियाँ हो गई। तो मैंने इससे कहा, ये क्या बात हुई? पहले तो तुम्हें मैं अकेली को दूध डालती थी, अब तुम अपने साथ अपनी सहेलियाँ भी ले आई हो। मेरे पास इतना दूध नहीं है अब। मेरी बात सुनकर बिल्ली ने मुझे घूर कर देखा, जैसे इसे मेरी बात समझ लग गई हो। फिर अगले 2-4 दिन मैंने इंतज़ार किया, लेकिन बिल्लियाँ नहीं आई। अब मुझे अंदर ही अंदर से दुख होने लगा कि मैंने इसे ऐसा क्यों कहा। अब मैं 1 कप दूध का सीढ़ियों में रख दिया करती थी और आवाज़ देकर कहती थी, इसे पी लो। वो न जाने कब आती और दूध पी के चली जाती। एक दिन मैंने कप रखते हुए कहा कि मैं माफ़ी चाहती हूँ, अब तुम मेरे सामने आ जाया करो। मैंने मजाक किया था। इससे अगले दिन वो मेरे सामने आ गई और जब मैंने देखा तो अब की बार 5 बिल्लियाँ नहीं थी, बल्कि मेरी सारी सीढ़ियाँ बिल्लियों से भरी हुई थी। मैंने देखकर एकदम सहम गई और डर गई, पर मैं चुप रही क्योंकि वो मेरे कहने पर ही आई थी। मैंने अब की बार ज़रा डर कर 1 कप की बजाय 1 पाव दूध डाला और कहा, मैं इससे ज़्यादा आपको दूध नहीं दे सकती। बिल्ली ने मेरी बात सुन ली और हैरत की बात यह है कि वो 1 पाव दूध वो सारी की सारी बिल्लियाँ पी गई और इनका दौरानिया 5 से 7 या 10 मिनट का था। ऐसे ही वक्त गुजरता गया। मैं बिल्लियों की आदी बनती गई। एक दिन मेरे शौहर की सालगिरह थी तो मेरी नंद ने मुझे फ़ोन किया और कहा कि हम भाई की सालगिरह मनाएंगे। हम सब मान गए। मेरे ससुराल वाले सब इस दिन मेरे घर आ रहे थे और मेरे अपने अम्मी अब्बू और बहन भाई भी सब आ रहे थे। मैं इस दिन बहुत ही ज़्यादा मसरूफ़ थी खाने वगैरह बनाने में और मुझे वक्त का पता ही नहीं चला। वो बिल्लियाँ अपने वक्त पर फिर से आई। मैं अपने काम में मसरूफ़ थी। मुझे इनके आने का पता ही नहीं चला। कोई 30 सेकंड जब मैंने इन पर ध्यान नहीं दिया तो वो बिल्ली ने ज़ोर से मियाऊं किया तो मेरी तवज्जो बिल्ली की तरफ हुई। मैंने बिल्ली को कहा, अच्छा मैं तुम्हें दूध डालती हूँ। ये कहकर मैं फिर से काम में मसरूफ़ हो गई और दूध की तरफ मेरा ध्यान ही नहीं गया। 1 मिनट के बाद वो बिल्ली इतनी ज़ोर से चिल्लाई, इसकी आवाज़ इतनी भयानक थी कि मैं इसकी आवाज़ सुनकर डर गई। इनकी आवाज़ कान फाड़ देने वाली थी। मैंने खुद पर काबू किया और कहा, ये बस बिल्ली ही है और कुछ नहीं। फिर हिम्मत करके इनको दूध डाला। डालते हुए कहा कि मैं आज बहुत थक गई हूँ। मैंने आज बहुत सारा काम किया है। काश तुम लोग इंसान होते तो मैं तुमसे घर का कुछ काम करवाने में मदद ले लेती।
یہ کہہ کر میں دوبارہ سے اپنے کام میں مصروف ہو گئی، لیکن وہ بلی کی آواز مسلسل میرے کانوں میں گونجتی جا رہی تھی، لیکن اب یہ آہستہ آواز میں تھی۔ اب میرے گھر مہمان آنے لگ گئے، کھانا تیار تھا، ہم نے سالگرہ منائی اور تھک کر سب سو گئے۔ میں جب صبح سو کر اٹھی تو میرا کچن بالکل صاف ستھرا تھا، مطلب سارے برتن دھوئے ہوئے تھے، گھر کا صحن بھی صاف تھا اور کچن بھی صاف تھا، جہاں رات کو ہم نے اتنا گند ڈالا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر میں بہت حیران ہوئی۔ میں نے سب سے پوچھا کہ یہ کس نے کیا، کس نے یہ سب صفائی، کس نے یہ سب برتن دھوئے؟ سب نے کہا ہم نے نہیں کیا۔ میں جب بھی کسی سے پوچھتی کہ یہ آپ نے کیا ہے، تبھی میرے کانوں میں بلیوں کی آواز گونجتی۔ پھر ہم نے ناشتہ کیا، پھر دوپہر کا کھانا، آہستہ آہستہ مہمان چلے گئے۔ میں اس دن بھی بہت تھکی ہوئی تھی، میرے شوہر اور دیور نے چھٹی کی تھی، میں جلد ہی سو گئی تھی۔ جب سو کر اٹھی تو گھر پھر سے سارا صاف تھا۔ میں بہت حیران ہوئی، اب پھر سے میرے کان میں بلی کی آواز گونجی۔ اگلے دن عصر کے وقت جب وہ بلیاں آئی تو میں نے انہیں بتایا کہ تم نے یہ سارا کام کیا تھا؟ تو اس نے ہاں میں سر ہلایا۔ مجھے بہت ہی زیادہ حیرانی ہوئی۔ میں نے کہا کیا تم مجھے سن سکتی ہو؟ اس نے پھر سے سر ہلایا۔ اب میں ان کو جان چکی تھی کہ یہ کون ہے، یہ عام بلیاں نہیں تھی۔ اب روز روز ان کا یہ کام کرنے کی طاقت بڑھتی گئی اور آہستہ آہستہ میں اندر ہی اندر ڈرتی گئی۔ اب مجھے ان بلیوں سے وحشت آنے لگ گئی تھی، لیکن میں بالکل خاموش تھی اور اس بلی کی آواز میرے کانوں میں گونجتی رہتی تھی۔ مجھے لگتا تھا کہ میں عنقریب پاگل ہو جاؤں گی، کیونکہ میں جان گئی تھی کہ وہ بلیاں نہیں ہیں، اور یہی بات مجھے سارا دن ستاتی رہتی تھی۔ ایک دن میں نے دوبارہ سے ان بلیوں کے آگے ہاتھ جوڑ کر کہا، خدارا اب دوبارہ نہیں آنا، نہیں تو میں پاگل ہو جاؤں گی، کیونکہ میرے کانوں میں ابھی تک تمہاری چیخ کی آواز گونجتی ہے۔ مجھے تم بلیوں سے وحشت آتی ہے۔ تب سے آج تک میں نے ان کو نہیں دیکھا، ہاں لیکن کبھی کبھار، بلکہ آج بھی میرے گھر کی صفائی ہو جاتی ہے جب میں تھکی ہوتی ہوں، اور میرے کچن سے روز ایک پاؤ دودھ آج بھی غائب ہو جاتا ہے، جس سے میں سمجھ جاتی ہوں کہ وہ ہمارے گھر آئی تھی۔ تو دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی دلچسپ کہانیاں سننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اگلی بار پھر کسی اچھی سٹوری کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔